बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। मैं हूं आपका होस्ट सरदार माजिद शरीफ सौदज़ई। प्रोग्राम आखिर कब तक के साथ आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर साफ़ी हैं सदर KNS सरदार जाहिद तबस्सुम साहब। हम आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि आज़ाद कश्मीर के हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। एक्शन कमेटी और फोर्सेस जो है आमने सामने हैं। काफिले जो हैं वो जो कल चले थे वो रावलाकोट के इंतहाई करीब पहुंच चुके हैं। रावलाकोट में भी शहादतें हो चुकी हैं, कोटली में भी कल शहादतें हुई हैं। इस सारे सिलसिले में जाहिद साहब आप क्या कहना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया माजिद साहब। बात यह है कि 9 जून को जो एक्शन कमेटी की जानब से कॉल दी गई और उससे पहले मुज़ाकरात का अमल हुआ, लेकिन मुज़ाकरात बदकिस्मती से और जो किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सके। वो तो कॉल हुई और उसके बाद रावलाकोट में आपने शहादतें देखी हैं, कोटली में कल देखी हैं। काफ़िले रावलाकोट के करीब पहुंच चुके हैं। रावलाकोट में कर्फ्यू का समा है। इस वक्त आज़ाद कश्मीर में इंटरनेट बंद है, किसी की कोई खैर की खबर कहीं से भी नहीं आ रही है। इन हालात में गुज़श्ता दिनों एक कोऑर्डिनेशन कौंसल का क़याम अमल में लाया गया, जिसमें रिटायर्ड जजेज़ हैं आज़ाद कश्मीर के, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, बार के सदूर हैं, इसी तरह साफ़ी हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं। तो उन्होंने भी ये अपील की थी कि भाई आएँ हुकूमत और एक्शन कमेटी आपस में ज़िद छोड़े और एक मेज़ पर बैठे और मुज़ाकरात के ज़रिए इस मसले का हल निकालें। क्योंकि जब भी ये जंग छिड़ती है, हालात ख़राब होते हैं, मज़ीद चाहते हैं, अगर अल्लाह ना करे कोई ऐसे हादसा पेश आ जाएँ, तो फिर भी एक दिन इन्होंने मुज़ाकरात करना है। अगर पहले ही मुज़ाकरात कर लिए जाएँ तो मैं ये समझता हूँ कि जो आज़ाद कश्मीर के आम आवाम हैं, जिनका महाजरीन की 12 नशिस्तों के साथ किसी किस्म का कोई लेना देना नहीं है, वो जज्बाती उनको किया गया है, वो जज्बाती हुए हैं, तो वो आ रहे हैं एहतजाज के लिए। खुदा न खास्ता कोई ऐसा हादसा और हो जाता है, मज़ीद लाशें गिरती हैं, तो ये हमारी कश्मीरी आवाम का एक नुकसान होगा और जो नहीं होना चाहिए। इस अमल में हमने पहले भी बताया था, आज भी आपके इस प्लेटफार्म से ये बताना चाहते हैं कि हुकूमत और जम्मू कश्मीर जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है, जो इनके ज़िम्मेदारान हैं, ये होश के नाखन लें और मज़ीद जो है ना आज़ाद कश्मीर में तबाही और बर्बादी ना फैलाई जाए। कश्मीरी अवाम को दहशतगर्द ना डिक्लेयर करवाया जाए, क्योंकि कश्मीर एक पुरअमन खिता रहा है और खिता है, इसको पुरतशद्दद ना बनाया जाए और बैठें और ऑफ़र करें, बैठ के और ज़िद और हरदर्मी को छोड़ के मुज़ाकरात पर आएँ, ताकि मसले का कोई हल निकल सके और मज़ीद तबाही बर्बादी से हमारी ये कौम बच सके, है ना। जाहिद साहब, आपने जिक्र किया कि कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई है, ये बड़ा अच्छा शगुन है। आप क्या समझते हैं कि देखने में ये आ रहा है कि जो हमारे 53 MLAs हैं या गवर्नमेंट है वो कहीं नज़र नहीं आ रही है। जो खास करके जिस ज़िला पुंछ के जो जिम्मेदारान हैं या जो MLAs हैं या मिनिस्टर्स हैं वो नज़र नहीं आ रहे हैं। एक्शन कमेटी के जो करता धरता हैं वो भी उस तरह फ्रंट पे नहीं आ रहे हैं। तो ये किस तरफ जा रही है सूरत हाल? बदकिस्मती है माजिद साहब के जो आज़ाद कश्मीर के सियासतदान हैं, उनको पहले जो है ना इतना बदनाम किया गया, उनको इतना बेनकाब किया गया, उनको इतना जो रुसवा किया गया। उसके बाद एक्शन कमेटी वाले उनको तस्लीम ही नहीं करते, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी तरफ से ये कोशिश की है, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुला के ये फैसला करने की कोशिश की है कि महाजरीन की सीटें ख़त्म की जाएँ, कम की जाएँ। इस पर आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला दिया है कि ये जलसे जुलूसों से ये सीटें ख़त्म नहीं की जा सकती, बल्कि ये आइनी इसका और कानूनी तरीक़ाकार है, उसके मुताबिक ख़त्म होंगी। अब जो सूरत हाल है कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में जो हुकूमत है, वज़ीर-ए-आज़म है, वज़ीर-ए-आज़म इस वक्त मुज़फ़्फ़राबाद में बैठे हुए हैं और बाकी भी इंतज़ामिया इस वक्त काम कर रही है। लेकिन असल सवाल ये पैदा होता है कि जो मुतालबात थे, पहले जो हमारे मुतालबात हमारी जो एक्शन कमेटी के चले हैं, वो आटे, बिजली के और छोटे-छोटे इश्यूज़ थे। लेकिन उस इश्यूज़ को लेकर अब जब महाजरीन की सीटों का मसला बना, वहाँ ये डेडलॉक पैदा हो गया। जब डेडलॉक पैदा हुआ, इसको तो नौजवान सिविल सोसाइटी एक्शन कमेटी के मेंबरान जो रावलाकोट की जानब रवां-दवां हैं, जबकि रावलाकोट में कर्फ्यू है, जब ये उसको क्रॉस करने की कोशिश करेंगे, कर्फ्यू की खिलाफवर्जी करेंगे, तो वहाँ कोई आसार रोनुमा हो सकता है। अगर आसार रोनुमा होता है तो इंसानी जानें ज़ाया होंगी। मैं फिर भी ये कहता हूँ, बार-बार हम ये अपील करते हैं, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमने 2 दिन पहले नेशनल प्रेस क्लब में एक
ویڈیو پیغام ہم نے جاری کیا، اس میں نیشنل پریس کلب کے صدر تھے، کشمیر جرنلسٹ فورم کے صدر تھے اور سابق صدر AKNS تھے۔ اس میں بھی ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ ہمیں گالیاں دی گئی کہ یہ لوگ مذاکرات کی بات کیوں کرتے ہیں۔ جب دو بندوں کے درمیان جھگڑا ہوتا ہے تو تیسرا ثالث کا کردار ادا کرتا ہے۔ جی بالکل، جب ثالث کی آفر دی جائے تو وہاں جو ہے نا گالم گلوچ جو ہے نا بریگیڈ ہے وہ گالم گلوچ نکالنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ آج بھی ہم اپنی آزاد کشمیر کی نوجوان نسل سے یہ کہتے ہیں کہ خدا را جذباتی نہ ہوں، جذباتی ہو کر اپنے گھروں کو تباہ نہ کیا جائے، اپنی ماؤں بہنوں کی گودوں کو جو ہے نا نہ اجاڑا جائے، بلکہ جذباتی فیصلے نہیں کیے جائیں، اور سے یہ فیصلے کیے جائیں، اور اس مسئلے کا بالآخر جو دی اینڈ ہوگا وہ مذاکرات ہوں گے۔ لیکن اتنی دیر نہ کی جائے کہ کل آپ کے لیے بھی پچھتاوا ہو، پوری کشمیری قوم کے لیے بھی پچھتاوا ہو، اور جس پارلیمانی نظام کی بات آپ کرتے ہیں کل وہ سارا پارلیمانی نظام ہی لپیٹا جا سکے۔ میری آزاد کشمیر کے نوجوانوں سے یہ گزارش ہوگی کہ آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کریں، آپ ان چیزوں کو خوش اسلوبی کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں، اپنی قیادت کو یہ زور دیں کہ وہ آئیں، مذاکرات کریں، مذاکرات کر کے مسئلے کا حل نکالیں، کیونکہ شاید آپ کو اس چیز کا پتہ ہے کہ کل راولہ کوٹ میں بھی ایک پونچھ جرگہ بنا، انہوں نے بھی اپیل کی ہے، کوارڈینیشن کونسل نے بھی اپیل کی ہے۔ ہم تو اپیل کر سکتے ہیں، اب مولوی کا کام ہوتا ہے مسجد میں اذان دینا اور اس کے بعد کوئی نمازی آتا ہے یا نہیں آتا ہے، لیکن ہم ایک نیک نیتی کے ساتھ ایک ریاست کے باشندے ہونے، ایک بیٹے ہونے کے ناطے ہم یہ کہتے ہیں کہ آؤ مذاکرات کریں، ایکشن کمیٹی بھی بیٹھے، حکومت بھی بیٹھے، ہم بطور ثالث اس کا کردار ادا کرنے کے لیے جی زاہد صاحب بالکل کہتے ہیں کہ ریاست ہوگی تو سیاست ہوگی۔ ایکشن کمیٹی کو بھی آگے بڑھ کے تھوڑا سا سوچنا چاہیے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ان 12 سیٹوں کی وجہ سے کم از کم اس جو ذرائع کہتے ہیں کہ 30 سے اوپر لاشیں ابھی تک گر چکی ہیں۔ ان 12 سیٹوں سے عام آدمی کو تو کوئی فرق نہیں پڑنا نا، اس کی زندگی تو اسی طرح چلے گی، اس کی لائف تو اسی طرح چلے گی، تو ان کو کیوں اتنا جواز بنا کے تو پوری ریاست کو جو ہے نا وہ اس کا سسٹم جو ہے اس ٹائم جو ہے نا وہ گڑبڑ ہو چکا ہے، ریاست بالکل رک گئی ہے، انٹری پوائنٹ بند ہو گئے ہیں۔ آزاد کشمیر کی پوزیشن یہ ہے کہ ہمیں 15 دن تک اگر پاکستان سے چیزیں نہیں جائیں گی تو لوگوں کا جینا مشکل ہو جائے گا۔ کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ ماجد صاحب بات یہ ہے کہ جہاں تک انٹری پوائنٹ کی بات ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ انٹری پوائنٹ بند کرنا یہ انتہائی غلط قدم ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو راول پنڈی، اسلام آباد میں رہنے والے، یہ پاکستان کے دیگر شہروں میں رہنے والے لوگ اپنے گھروں میں، کوئی مظفر آباد جائے گا، کوئی باغ جائے گا، کوئی راولہ کوٹ، کوئی میرپور، بھائی اپنے لوگوں کے لیے راستے کیوں بند کیے جاتے ہیں؟ اس چیز کی مجھے منطق کا یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ احتجاج، آپ پرامن احتجاج، ہر بندے کا بنیادی رائٹ ہے، پرامن احتجاج کریں، جو آپ کے مسائل ہیں ان کو سامنے لیں، وہ مسائل آپ کو لے کر آپ چلیں، بجائے کہ آپ مسائل کو لے کر چلنے کے بجائے جو ہے نا وہ تھوڑا سا اگریسو ہو کر اداروں کے خلاف بولیں، پاکستان کے خلاف بولیں۔ جب آپ پاکستان کے خلاف بات کریں گے، اداروں کے خلاف بولیں گے، حکومت کو گالیاں نکالیں گے، تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے مذاکرات کون کروائے گا، آپ کی مفاہمت کون کروائے گا؟ اور انٹری پوائنٹ بند، یہ اپیل کرتا ہوں کہ انٹری پوائنٹ بند کرنے کا کبھی بھی نہ سوچنا، بند نہ کیا جائے، اس سے ایک عام کشمیری کو نقصان ہوگا، اس کو سفر کرنا پڑے گا، اس کے لیے پرابلم بنے گی۔ میں اس پروگرام کے حوالے سے اوورسیز کمیونٹی، جو دنیا بھر میں ہمارے اوورسیز کمیونٹی ہیں، ان سے بھی ہم اپیل کرتے ہیں کہ آپ بھی اپنا ایک رول پلے کریں، اور ایکشن کمیٹی کے جو ذمہ داران ہیں ان تک یہ پیغام پہنچائیں کہ خدا را آزاد کشمیر میں جو ہماری نسل ہے، جو نوجوان لوگ ہیں، ان کو تباہی و بربادی سے بچایا جائے، انہیں جو ہے نا وہ نہتے عوام کے خون کو روکا جائے، اور آزاد کشمیر کے اندر جو ایک امن ہے وہ برقرار کیا جائے، اور آزاد کشمیر کے عوام کو اتنا اگریسو نہ کیا جائے، اتنی نفرت نہ پھیلائی جائے، اتنا پرتشدد نہ بنایا جائے کہ کل نہ رہے بانس اور نہ بجے بانسری۔ جی بالکل زاہد صاحب، ہم دعاگو ہیں کہ اللہ کرے کہ کوئی ایسا درمیانی راستہ نکل آئے، کوئی مذاکرات کی ٹیبل پہ یہ لوگ بیٹھیں اور مزید خون خرابے سے بچایا جائے۔ دعاگو ہیں ہم کشمیری عوام کے لیے بھی، ہم اپنی فورسز کے لیے بھی، اور یہ اپیل کرتے ہیں آج اپنے اس پروگرام کی فسادت سے کہ کوئی درمیانی راستہ نکال کے اس ایشو کو ریزالو کیا جائے۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، انشاءاللہ حاضر ہوں گے اگلے پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔